बस दे अल्लाह हुकुम दे पदी क्या अकल सकार न साथी इस्लाम की दे अकल कार निश्ते इस्लाम की दे हुकुम ताबीदारी दा। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलातु वस्सलाम बुढ़ा तो उम्र तवर से बची न औलाद न बुढ़ा तो के अल्लाह पाक वाला औलाद और को दुआगाने कवली ए अल्लाह जमा औलाद निश्ते ए अल्लाह माला औलाद राकी अल्लाह पाक करते माँ तो खुशगरान ना दत्ता औलाद गड़े उस बदलना अल्लाह पाक की तरह न बशारत रागे न बेचे अल्लाह जो बूढ़ाए माँ खजमीम बुढ़ाए दे संग बची की अल्लाह पाक करते दस माँ कार दे स्ता करना दे बस्ता दुआ अल्लाह स्ता दुआ कबूल शो चा औलाद वाला को हजरत इस्माइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम पैदा शो नो अल्लाह पाक करते प्या फरमाई ए जमा खलीला ए जमा मलगरिया ज़दा ददा हुकुम राकुम चिदा हजरत इस्माइल औ ददा मूर बिवादिन गैरि दी ज़रइन इंद बैतिकल मुकर्रम दा मक्का की प्रीदा चे इंसान निश्ते औ आगा तर टूल पिरियान गर्जी रा गर्जी वनी निश्ते दियो वो से इंतज़ाम निश्ते दे खुराक इंतज़ाम निश्ते लेकिन दे अल्लाह पाक हुकुम दे बिवादिन गैरि दी ज़रइन इंदा बैतिकल मुकर्रम जमा कोर ख्वाता दाखपल बीबीम प्रीदा दाखपल बचेम प्रीदा। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम दा सवाल नशी कवले बजड़ की दा खबर नशी पैदा कवले चे अल्लाह जसंग दा तपोस्ताना हुकम चे बुढ़ा तोप के जमा बचे होशो और दलत से इंसानान नजर में नाराजी और ए अल्लाह स्ता हुकुम दा दे चे दा खसदिम प्रीदा और बचे दिम प्रीदा ददीद खुराक इंतज़ाम निश्ते ददीद इसका के इंतज़ाम निश्ते सब किस्म खबर है पसड़ के पैदा नशवा लेकिन अल्लाह पाक जिसंग हुकुम फरमाइल हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलातु वस्सलाम आगा बचे चिब बुढ़ा तोप के शायो और आगा सनाना चढ़ेरा महबूब वर्ता हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम आगल तपरे खुदो औलाद रवान शो हजरत हाजरी चिवरतो कतल नागा पोया स्वाति पैगंबर खजावा पखजो किम कमाल ले पैगंबर खजा दासन खजीना चखावन तिपारा मुसीबत जोड़ई खावन पकुफर मानी रवानई खावन गुमराह कई खावन तिपारा मसाइल और परेशानी जोड़ई ना उखियार खजावा उखियार खजनन सवा चालाक खज दो जिसुक सुमर दरूग वही नोई दा चालाक ते ना उखियार खजा खजी तवई चकमा खजा दे खावन दी पालाओ दे खान बकुर की परेशानी न जोड़ई इस्लाम भी लिहा खजा उखियार दा खावन नहीं या खावन दी माल हिफाजत कई आगा उखियार खजरा उखियार खजा आगा खजदा चकम खजा खावन बकुर की नहीं दे खपलसान हिफाजत कई इस्लाम दी खजी दा उखियार भी ली नो कदासन खजे आगा उखियार दा कदासन खजे आगा जन्नती दा हजरत आजरा पोशवा च हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलातु वस्सलाम सुमरा मासरा मीना कौनु वाला दे बुढ़ा तो क्या अल्लाह पाक मंगला औलाद राको और ब्याह मंग प्रिय खुदनु लाजमन दे अल्लाह पाक हुकुम भई हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलातु वस्सलाम च रवान शो हजरत आजरा वर्त फरमाई आया दे अल्लाह हुकुम दे आगा वर्त आ बस दे अल्लाह हुकुम दे पदी क्या अकल सकार न साथी ओबश्ते कनिश्ते खुराक इंतज़ाम शते और कनिश्ते इंसानान शते वसरा और कनिश्ते लेकिन दे अल्लाह हुकुम दे प्रे खुदली नो बस हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम फरमाइल आमन्ना व सद्दकना प्रे खुद रवांश ये तो इस्लाम ता इस्लाम दे ब्या अल्लाह पाक फरमाई देर वक्त मदरा है हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ब्या अल्लाह पाक फरमाई इब्राहिमा जमाता तदा हुकुम दे जखपल हलाल का पचाड़ा मारे तो पाक चाची सशे नहीं हलाल करे आगा चरग नशे हलाल वाले आगा पिज़ा और सारवी नशे हलाल वाले व्याखपल औलाद इंसान बबुढ़ा तो क्या अल्लाह पाक बचे रा करे दे ए अल्लाह दादा हुकुम दे या अबती फाल मा तुमर हजरत इस्माइल वर्तोई बाबा तवली परेशान है हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलातु वस्सलाम वर्त फरमाई ए जमा बच्चिया अल्लाह पाक मातदा हुकुम रा कहीं तफसील तनाज़म मुख्तसर वा ए जमा बच्चिया अल्लाह पाक मातदा हुकुम रा कहीं चिज़ता हलाल कम दे अल्लाह पन उम्मानी
حضرت اسماعیل علیہ السلام ورته فرمایي ولې چې پلار پیغمبر دی زویم پیغمبر دی نو سیم پیغمبر دی کړما سیم پیغمبر دی هغه ورته فرمایي اے بابا یا ابتی اے زما پلارا افعل ما تؤمر کم چې تا ته حکم شوی دی هغه حکم باندې فورا عمل وکړه اسنه چې زمونږ الله زمونږ نه خفشي ستجدني ان شاء الله من الصابرين کدی الله خوخی نو تو ما صبر کون والا سړې مومي ز صبر کون والا دی الله په حکم کیا خوا دی خوا نه ګرځم نو حضرت ابراهيم عليه السلام چاړلا واغستلا او د خپل د سوي د قتل او د ذبح کولو اراده وکړه چې انسان عقل لمني چې خپل بچي به څنګه مړکای لیکن دی الله حکم دی عقل نه مانی لیکن دا چې دا کار وکای دی ته وای اسلام کی پورا داخله دل زکه الله پاک فرمایا ایو الذین آمنو اے ایماندار کافرانو ته نو یا غو نه دي هغه مسلمانان نه دي مسلمانانو ته وای اے مسلمانا ستاګرا شته بالکل شته سنت طریقې معنی ده سالباس بالکل سنت طریقې معنی ده پکار د چی ولې چې ته مسلمان یې ستا طریقه د مسلمانانو دا بالکل خپل خبره لیکن یو بل شیم ده هغه پټ کارونه چې کم تکای مصیبت پریشانه غیبتونه مسائل جوړول خلق جنگال خلقو کې فساد پیدا کول هغه پټ شیزونه چې کم دی هغه رمضان نه لري کا ولا تتبعوا خطوات الشیطان شیطان تابعداري مکوا ول چې شیطان به داغر کوي دلته به تموسو کې او دس باندې کړي الله ته مخامخي سجده باندې الله ته یخي الله پاک په دې ځان رضا کړي چې کله د جمعه ته گیټ نه باروزي نو بیا خلکو په خبري شروع کی خپل عمل له ټول تباہ کو برباد